दोस्तों सुनेंगे बाबरी मस्जिद पर एक नजर। मुझसे पहले बता दूं असदुद्दीन ओवैसी ने क्या कहा। 6 दिसंबर के दिन को जो लोग भूल जाने को कहते हैं, मैं उनसे कहना चाहता हूं, क्या तुम तुम्हारे बाप या माँ की मौत को भूल सकते हो? चलिए दोस्तों सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। टूटा हुआ गुंबद कहता है, टूटा हुआ मीनार यही, टूटा हुआ गुंबद कहता है, टूटा हुआ मीनार यही, टूटा हुआ गुंबद कहता है, टूटा हुआ गुंबद कहता है, टूटा हुआ मीनार यही, और अदालत का कहता है, टूटा हुआ मेयार यही, और अदालत का कहता है, अदल का चेहरा धुआं धुआं है। अब मेरी हिम्मत के लिए मेरा साथ देना। अदल का चेहरा धुआं धुआं है, आखिर क्यों शफाफ नहीं? तुम इसको इंसाफ कहोगे, लेकिन ये इंसाफ नहीं। तुम इसको इंसाफ कहोगे, लेकिन ये इंसाफ नहीं। अदल का चेहरा धुआं धुआं है, आखिर क्यों शफाफ नहीं? तुम इसको इंसाफ कहोगे, लेकिन ये इंसाफ नहीं। तुम इसको इंसाफ कहोगे। और मौलाहा वालों, जबानों पे पाबंदियां, आवाजों पे पाबंदियां, लेकिन आपकी दुआओं के भरोसे बोलता हूं और मुझे आपकी दुआ चाहिए बहुत मोहब्बत से, बड़ी अपनाइयत से, बड़े सलीके से कि ऐ मेरे हमनशी तुम ही रख लो, ऐ मेरे हमनशी तुम ही रख लो, मेरा टूटा यकीन तुम ही रख लो। यहां से वहां तक आपकी दुआएं मिले मुझे चौथे मिसरे पे कि ऐ मेरे हमनशी तुम ही रख लो, मेरा टूटा यकीन तुम ही रख लो। मैंने खैरात तो न मांगी थी, मैंने खैरात तो न मांगी थी, 5 एकड़ जमीन तुम्ही रख लो, 5 एकड़ जमीन तुम्ही रख लो, ऐ मेरे हमनशी तुम्ही रख लो। इमरान प्रतापगढ़ी के लेटेस्ट मुशायरों और उनसे जुड़ी सारी खबरों के लिए हमारे ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले निशान को प्रेस करें। दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म सुनने के बाद आप अपनी राय में क्या कहना चाहते हैं वो नीचे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आइए दोस्तों मुंतखब अहादीस से इकराम मुस्लिम के फजाइल से कुछ अहादीस सुनते हैं। हजरत अनस रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे प्यारे बेटे, जब तुम अपने घर में दाखिल हो तो घर वालों को सलाम करो, ये तुम्हारे लिए और तुम्हारे घर वालों के लिए बरकत का सबब होगा। हजरत कतादा रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है कि करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम किसी घर में दाखिल हो तो और जब घर से जाने लगो तो घर वालों से सलाम के साथ रुखसत हो। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई किसी मजलिस में जाए तो सलाम करे, उसके बाद बैठना चाहे तो बैठ जाए, फिर जब किसी मजलिस में उठकर जाने लगे तो फिर सलाम करे, क्योंकि पहला सलाम दूसरे सलाम से बड़ा हुआ नहीं है। यानी जिस तरह मुलाकात के वक्त सलाम करना सुन्नत है, ऐसे ही रुखसत होते वक्त भी सलाम करना सुन्नत है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, छोटा बड़े को सलाम करे
گزرنے والا بیٹھے ہوئے کو سلام کرے اور تھوڑے آدمی زیادہ آدمیوں کو سلام کرے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، راستہ سے گزرنے والی اگر ایک ان سب کی طرف بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے ایک جواب دے دے تو سب کی طرف سے کافی ہے۔ حضرت مقداد بن اسود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ وسلم رات کو تشریف لاتے تو اس طرح سلام فرماتے کہ سونے والے نہ جاگتے اور جاگنے والے سن لیتے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگوں میں سب سے زیادہ عاجز وہ شخص ہے جو دعا کرنے سے عاجز ہو، یعنی دعا نہ کرتا ہو، اور لوگوں میں سب سے زیادہ بخیل وہ ہے جو سلام میں بھی بخل کرے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں کہ برا رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو دو مسلمان آپس میں ملتے ہیں اور مصافحہ کرتے ہیں تو جدا ہونے سے پہلے دونوں کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن جب مومن سے ملتا ہے اور اس کا ہاتھ پکڑ کر مصافحہ کرتا ہے تو دونوں کے گناہ اس طرح جھڑتے ہیں جیسے درخت کے پتے جھڑتے ہیں۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلمان جب اپنے مسلمان بھائی سے ملتا ہے، اس کا ہاتھ پکڑتا ہے یعنی مصافحہ کرتا ہے تو دونوں کے گناہ ایسے گر جاتے ہیں جیسے تیز ہوا چلنے کے دن سوکھے درخت سے پتے گرتے ہیں، اور ان دونوں کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اگرچہ ان کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں۔ حضرت عطا بن یسار رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا میں اپنی ماں سے ان کی جائے رہائش میں داخل ہونے کی اجازت طلب کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں۔ اس شخص نے عرض کیا، میں ماں کے ساتھ ہی گھر میں رہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اجازت لے کر ہی جاؤ۔ اس شخص نے عرض کیا، میں ہی ان کا خادم ہوں، اس لیے بار بار جانا ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لے کر ہی ماں کو بر حالت میں دیکھنا پسند ہے۔ اس شخص نے عرض کیا، نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تو پھر اجازت لے کر ہی جاؤ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ چھینک کو پسند فرماتے ہیں اور جمائی کو ناپسند فرماتے ہیں۔ جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے اور وہ الحمدللہ کہے تو ہر اس مسلمان کے لیے جواب ضروری ہے، شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، لہٰذا جب تم میں سے کسی کو جمائی آئے تو جتنا ہو، کیونکہ جب تم میں سے کوئی جمائی لیتا ہے تو شیطان ہنستا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص کسی بیمار کی عیادت یا اپنے مسلمان بھائی کی ملاقات کے لیے جاتا ہے تو ایک کہتا ہے، تم والدت ہے اور تم نے جنت میں ٹھکانہ بنا لیا۔